खिलाफत कोला। पाकिस्तान में टेलीविजन चैनल्स और डिजिटल मीडिया पर चलने वाले इन इश्तिहारात के बाद हर शख्स जानना चाहता है कि क्या है खिलाफत कोला। एक नया कोला जो पाकिस्तान में लॉन्च किया गया है। खिलाफत कोला के इश्तिहारात में देखा जा सकता है कि लाहौर में मुगलिया तर्ज की एक इमारत से मिलती जुलती इमारत, उसके सामने खड़े कुछ लोग और फिर वो इमारत ढह जाती है और उसके बाद खिलाफत कोला का केन सामने आता है। गोया कुछ ऐसा दिखाया गया है कि बादशाहत का खात्मा करती खिलाफत लेकिन कोला की शक्ल में लोगों के सामने उभर कर आ गई है। आवाज आती है नई आन नई शान और फिर टैगलाइन हमारे सामने आती है जिसमें कहा जाता है खिलाफत कोला पियो सर उठा के। अब हर शख्स सवाल कर रहा है कि क्या है ये खिलाफत कोला। सवाल ये भी है कि अचानक सामने आने वाली इस ड्रिंक का नाम इतना मुख्तलिफ क्यों है। ये एक कोला है तो किसी भी कोला की तरह इसका नाम कोला नेक्स्ट, इसका नाम कोका कोला, इसका नाम पेप्सी कोला, मिरिंडा, फैंटा जैसा क्यों नहीं, बल्कि एक यकसर मुख्तलिफ नाम खिलाफत कोला के पीछे क्या सोच कार फरमा है। खिलाफत कोला किसकी है ये सवाल भी किया जा रहा है। एक ऐसे मौके पर जब खिलाफत कोला को लॉन्च किया गया है और इसे पियो सर उठा के, यानी ये आपके फ़ख्र की अलामत है, नई आन नई शान के टैगलाइन के साथ आपके सामने पेश किया गया है और उन मसनूआत का बॉयकॉट किया जा रहा है जिनका ताल्लुक मगरिब से है। एक नई कोला किसने लॉन्च की है। कोला की लॉन्च एक बहुत बड़ा काम है, तो इसके पीछे कंपनी कौन है, अफराद कौन है और ये नाम रखने के पीछे क्या सोच कार फरमा है। ये सवालात इसलिए भी बहुत अहम हो जाते हैं कि खिलाफत कोला एक ऐसे वक्त में लॉन्च की गई जब पाकिस्तान में कोला नेक्स्ट ने इंटरनेशनल ब्रांड्स को शिकस्त दे दी, पेप्सी और कोका कोला से मार्केट शेयर छीन लिया और कोला नेक्स्ट उसके बाद पाकिस्तान में नंबर 1 कोला के तौर पर मशहूर हो गई। लेकिन उन्हीं दिनों में कोला नेक्स्ट के मालिक मियां जुल्फिकार गायब हो गए। खबर आई कि मियां जुल्फिकार को अगवा कर लिया गया है। बाज़ ज़राए ने यह भी खबर दी कि मियां जुल्फिकार अगवा नहीं बल्कि गिरफ्तार हुए हैं, मगर गिरफ्तारी के लवाजमात पूरे नहीं हुए। मियां जुल्फिकार को किसी इदारे ने गिरफ्तार नहीं किया, कोई मुकदमा सामने नहीं आया, मियां जुल्फिकार को किसी अदालत में पेश नहीं किया। तो फिर ये बात यकीनी हो गई कि मियां जुल्फिकार अगवा किए गए हैं। और उसके बाद अगली खबर ये आई कि कोला नेक्स्ट के मालियाती उमूर से ताल्लुक़ रखने वाले 2 अहम तरीन मुलाजमीन भी गायब हो गए। मियां जुल्फिकार का पहले ही पता नहीं चल रहा था और उसके बाद कोला नेक्स्ट के 2 अहम तरीन मुलाजमीन वो भी मालियाती उमूर से मुताल्लिक गायब हो जाना ऐसी खबर थी कि जिसने खलबली मचा दी। हर तरफ ये सवाल होने लगा कि इन मुलाजमीन को उठाया जाना जाहिर करता है कि अब मियां जुल्फिकार से कुछ पैसे हथियाए जाएंगे, क्योंकि जाहिर है एक अरबपति बिजनेसमैन अपनी जेब में करोड़ों लेकर नहीं घूम रहा होगा। मालियाती उमूर के मुलाजमीन को उनके लैपटॉप और चेकबुक्स वगैरह के साथ ही अगवा किया गया होगा और अब अगवा करने वाले इनकी मदद से मियां जुल्फिकार से तगड़ा माल वसूल करेंगे। ये तमाम खबरें चलती रहीं, लेकिन इस मामले में कोई भी खबर हमारे सामने मुसद्दक़ा तौर पर नहीं आई। मियां जुल्फिकार के मामले में एक चीज़ और याद रखने वाली है कि उनकी खबर मीडिया ने इब्तिदाई तौर पर कमोबेश 48 घंटे तक नहीं चलाई थी और उसके बाद ये खबर पहले समा टीवी पर रात 9:35 के आसपास चली और फिर दीगर चैनल इस खबर को चलाने पर मजबूर हुए। कहा जा रहा था कि मियां जुल्फिकार को नादीदा हाथों ने गायब किया है, मगर इस मामले में कोई भी चीज़ पता नहीं चल रही थी। मियां जुल्फिकार और उनकी फैक्ट्री के अहम तरीन लोग गायब रहे, लेकिन इस मामले में कोई भी चीज़ सामने नहीं आई और फिर एक रोज़ अचानक पता चला कि मियां जुल्फिकार और उनके कारोबार से वाबस्ता मुलाजमीन बाजियाब हो गए हैं। बाजियाब हो जाने के बावजूद भी मियां जुल्फिकार और उनके मुलाजमीन के बारे में कुछ भी पता नहीं चल रहा था।
یہ ایک عجیب و غریب صورتحال تھی. پھر اس صورتحال میں پتہ چلا کہ میاں ذوالفقار پاکستان سے باہر چلے گئے ہیں. میاں ذوالفقار کے منظر عام پر آنے کا معاملہ تو ہمارے سامنے نہیں آیا، لیکن ان کی بازیابی سے متعلق یہ پتہ چلا کہ ایک اہم ترین شخصیت نے کچھ کردار ادا کیا، جس کے بعد میاں ذوالفقار اپنے اغواکاروں کے چنگل سے آزاد ہوئے اور پھر خاموشی کے ساتھ بیرون ملک چلے گئے. ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس عرصے میں میاں ذوالفقار 2 بار خاموشی کے ساتھ پاکستان آئے اور پھر واپس چلے بھی گئے. اب میاں ذوالفقار جو پہلے ہی لو پروفائل موڈ میں رہتے تھے، منظر عام سے دور رہتے تھے، مزید روپوشی کی زندگی گزارنے لگے. ان حالات میں اچانک ہماری اسکرینز پر اشتہار آیا خلافت کولا کا. سوال یہ پیدا ہوا کہ میاں ذوالفقار کے معاملے میں کچھ بھی پتہ نہیں چلا. پاکستان کی نمبر 1 کولا کے مقابلے میں ایک اور کولا سامنے آ گئی، لیکن اس کے مالکان کا پتہ نہیں چل رہا تھا. کچھ تحقیقات کی تو پتہ چلا کہ خلافت کولا بلو ورلڈ سٹی یعنی کہ سنو ٹیلی ویژن چینل کے مالک سعد نذیر کی برانڈ ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کا بلو ورلڈ سٹی ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ لوگ سنو ٹی وی کے مالکان ہیں اور انہوں نے حال ہی میں پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کو 10 ارب روپے میں خریدنے کی آفر کی تھی. ایک ایسے موقع پر جب پی آئی اے توقع کر رہی تھی کہ کم از کم قیمت 85 ارب روپے لگائی جائے گی. 10 ارب روپے بولی لگانے والے سعد نذیر نے کہا کہ پی آئی اے کی قیمت $1 بھی نہیں بنتی، مگر ہم نے 10 ارب کی بولی لگائی ہے اور اگر پی آئی اے والے سمجھتے ہیں کہ وہ اس کو ایسے ہی چلا لیں گے تو چلا لیں. حکومت نے کہا پی آئی اے کو اونے پونے داموں نہیں بیچا جائے گا اور پھر یہ معاملہ لٹک گیا. مگر اسی کمپنی کی جانب سے اب ایک نئی کولا خلافت کولا کے طور پر سامنے آئی ہے. نام رکھنے والے یہ بتاتے ہیں کہ یہ پاکستانیوں کی نفسیات کے ساتھ کھیلنے کی کوشش ہے. پاکستانیوں کو ایک ایسے وقت میں جب فلسطین کے مسائل پر رونا آتا ہے اور بین الاقوامی دنیا کی بے حسی پر وہ شکوہ کرتے ہیں، خلافت کولا دے کر ایک لالی پاپ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. خلافت کولا کیا ایک ایسی کولا ثابت ہوگی جو لوگوں میں ایک ایسا جذبہ پیدا کر دے گی کہ وہ فلسطینیوں کے لیے کچھ کرنے کو اٹھ کھڑے ہوں؟ لوگ ازراہ مذاق یہ سوال بھی کر رہے ہیں. خلافت کولا کے مالک سعد نذیر سوشل میڈیا پر اکثر اپنے وائرل خطابات میں اسلام اور ہمارے اسلاف کے شاندار دور کو یاد کرتے ہوئے موجودہ دور کی برائیوں کی نشاندہی کرتے ہیں اور کسی مبلغ اور مصلح کی طرح ان کا حل پیش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگر آپ سعد نذیر کے خطابات کو دیکھیں، ان کے ادارے کو دیکھیں اور پھر ان کی اس کوشش کو دیکھیں جس میں ان لوگوں نے ارطغرل کے انجن التان کو اپنا برانڈ ایمبیسڈر مقرر کرنے کی کوشش کی تھی، تو کڑیاں ملانا آسان ہو جائے گا کہ خلافت کولا نام رکھنے کے پیچھے کیا سوچ کار فرما ہے. ارطغرل میں بھی ہم نے مجاہدین کو تلواروں کے سائے میں بڑھتے لڑتے اور دشمن کا قلع قمع کرتے ہوئے دیکھا تھا. اب خلافت کولا ایک ایسی ہی سوچ کی عکاسی کرتی ہوئی نظر آتی ہے. برانڈ اپنے ممکنہ خریداروں کی نفسیات کو صحیح طور پر ہٹ کرنے کی ایک کوشش کرتی ہوئی نظر آتی ہے. خلافت کولا کیا کر پائے گی یہ بات کی بات ہے، مگر اس کی مہم ٹھیک ٹھاک طریقے سے چلائی جا رہی ہے. پاکستان کے سبھی بڑے ٹیلی ویژن چینلز اور اخبارات میں اس کے اشتہارات ہیں. سوشل میڈیا بھی اشتہارات سے بھرا پڑا ہے اور یہ سب کچھ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب اسلام آباد اور راول پنڈی کی پولیس نے کچھ عرصہ پہلے بلو ورلڈ سٹی چلانے والوں کے خلاف کرپشن کے سنگین ترین الزامات عائد کیے تھے.